बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी वार्म वेलकम टू न्यूज़ नाइट विद अनीका निसार। नाज़रीन, कल से एक ऐसी सूरत हाल डेवलप हुई है जिसने पूरे मुल्क को कानूनी और सियासी तौर पर एक अचंभे में डाल दिया है। पाकिस्तान की 75-76 साल हिस्ट्री के अंदर ऐसा मामला नहीं हुआ जो कि अब खड़ा हो गया। प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान आरिफ अलवी ने अपने ज़ाती ट्विटर अकाउंट से ये ट्वीट किया कि उनके अमले ने उनके साथ बेईमानी कर दी, उनके हुक्मदुली की, उनकी हुक्म को ना मानते हुए उन्होंने वो दो बिल्स जो कि साइन होने के लिए आए थे, जो कि एक ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट है और एक आर्मी तरमीमी बिल है, इन दोनों को रोके रखा। और अकॉर्डिंग टू आर्टिकल 75 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान असेंट दे सकते हैं प्रेसिडेंट, या फिर उसके ऊपर नोट लिख के भेज सकते हैं, और अगर 10 दिन से ज़्यादा हो जाए तो वो ये कंसिडर होता है कि जैसे असेंट ही है। लेकिन इसके ऊपर आराम मुख्तलिफ आ रही हैं। बहुत सारे सियासी हलकों के अंदर से ये कहा जा रहा है कि प्रेसिडेंट आरिफ अलवी ने वो छक्का मारा है जो कि आज तक शायद किसी सियासतदान ने सोचा भी ना हो। क्या वाकई में ऐसा है? क्या वाकई में किसी तरीके से हुक्मदुली हुई है? अब यहाँ दो नीयतों के ऊपर शकूक उठने शुरू हो गए, और वो दो नीयतें, एक तो अमले की है कि क्या वाकई में बदनीयती की बेसिस के ऊपर दोनों बिल्स को रोका गया और वापस नहीं भेजा गया, या फिर क्या प्रेसिडेंट आरिफ अलवी ने नोट ना लिखकर जानबूझकर एक एम्बिगुअस सिचुएशन क्रिएट की। बहरहाल दोनों ही सूरत हाल के अंदर पाकिस्तान अब इस टाइम पर एक कॉन्स्टिट्यूशनल डायलेमा से गुजर रहा है। इसलिए क्योंकि एक तरफ तो इस बिल की, इस ट्वीट की वजह से जो वक़्त है उसके ऊपर सवालात उठने लग गए हैं, तो दूसरी तरफ इसी कानून के तहत, इसी एक्ट को समझ के कि ये एक्ट बन गया, ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट बन गया, आज स्पेशल अदालत भी बना दी गई और उसके अंदर चेयरमैन PTI और शाह महमूद कुरैशी के खिलाफ FIR काट के आज शाह महमूद कुरैशी को स्पेशल अदालत में साइफर केस के अंदर पेश भी कर दिया गया। अगर वाकई में प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान के अमले ने, जिनमें से एक सेक्रेटरी को आज अपने ओहदे से साइड पे कर दिया गया है, अगर वाकई में उन्होंने हुक्मदुली की है, तो फिर सवाल ये पैदा होता है कि क्या ये कानून बना या नहीं बना, यानी बिल एक्ट के अंदर तब्दील हो गया या नहीं हुआ। और अगर नहीं हुआ तो अब पार्लियामेंट ना होने की वजह से क्या ये बिल आलम बरज़ख में जाकर बैठ जाएगा, यानी अब ये बिल एक्ट नहीं रहेगा, अब ये कानून नहीं कंसिडर किया जाएगा। ये सवाल अब पैदा होना शुरू हो गया है। इसी मामले को आज हम डिस्कस करेंगे। दो पहलुओं को मैं आपके सामने रखूंगी, कानूनी और कॉन्स्टिट्यूशनल और सियासी मुज़मरात जो इसकी तमाम है वो आपके सामने रखने की कोशिश करेंगे। मेरे साथ पहले सेगमेंट में बैरिस्टर एतजाज़ एहसन साहब हैं जो कि सीनियर कानूनदान हैं, मायना सियासतदान भी हैं। बहुत शुक्रिया एतजाज़ एहसन साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। इट्स अ प्लेजर हैविंग यू। सबसे पहले आपसे एतजाज़ साहब सवाल ये है, आज कुछ दो मामलात ऐसे हैं जो कि कानूनी साइड पर और सियासी साइड पर बहुत दूर रज़ नताइज रखते हैं। सबसे पहले ज़रा प्रेसिडेंट साहब की गुफ्तगू के बारे में डिस्कशन कर लेते हैं। प्रेसिडेंट साहब ट्वीट करते हैं आरिफ अलवी अपने पर्सनल अकाउंट से और कहते हैं कि मैं माफ़ी मांगता हूँ, मैंने ऑफिशियल सीक्रेट तरमीमी बिल 2023 और पाकिस्तान आर्मी तरमीमी बिल 2023 पर दस्तखत नहीं किए क्योंकि मैं इन कवानीन से मुत्तफ़िक नहीं था। मैंने अपने अमल से कहा कि वो बग़ैर दस्तखत शुदा बिलों को मुकर्ररा वक्त के अंदर वापस कर दें ताकि इन्हें गैर मौसर बनाया जा सके। मैंने इनसे कई बार तस्दीक की कि आया वो वापस जा चुके हैं और मुझे यकीन दिलाया गया कि वो जा चुके हैं। ताहम मुझे आज पता चला कि मेरा अमला मेरी मर्ज़ी और हुक्म के ख़िलाफ़ गया। अल्लाह सब जानता है और वो इंशाल्लाह माफ़ कर देगा, लेकिन मैं उन लोगों से माफ़ी मांगता हूँ जो इससे मुतासिर हों। आज फिर प्रेसिडेंट के अकाउंट से ट्वीट आता है, प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान के अकाउंट से ट्वीट आता है कि जी सेक्रेटरी टू प्रेसिडेंट को फारिग कर दिया गया है और नई सेक्रेटरी हुमैरा साहिबा के बारे में वो डिमांड कर दी गई है कि उनको सेक्रेटरी के तौर पर इधर लगा दिया जाए। एतजाज़ साहब, क्या ऐसा हो सकता है कि प्रेसिडेंट का ऑफिस कॉम्प्रोमाइज्ड हो और प्रेसिडेंट ने बोला हो कि आप 10 दिन के अंदर अंदर ये बिल्स वापस भेज दें और वो ना भेजे जाएं, और अगर भेजने थे तो प्रेसिडेंट साहब ने कोई नोट क्यों नहीं लिखा उसके ऊपर कि आई डोंट एग्री विद दिस, या ये चीज़ तब्दील करें या वो चीज़ तब्दील करें? ये प्रेसिडेंट की डिस्क्रेशन थी कि वो कुछ नोट लिख के वापस भेजते या वो ना कुछ भी ना करते उस पर। ये पहली मरतबा जब प्रेसिडेंट के पास आता है दोनों हाउसेस से अलग-अलग पास हो के बिल, तो प्रेसिडेंट को इख्तियार है, कोई उसका कॉन्सिक्वेंस नहीं होता अगर वो 10 दिन अपने कुछ भी नहीं करते, बिल को देखते भी नहीं, पढ़ते भी नहीं, और बिल फिर वो रेलीगेट हो जाता है टू ए जॉइंट सेशन, मुश्तरका इजलास। मुश्तरका इजलास पे जब जाता है तो फिर
وہ اگر پاس کر دے اکثریت سے تو پھر پریزیڈنٹ کو واپس آ جاتا ہے. پریزیڈنٹ کے پاس اب جب آتا ہے واپس تو اب پریزیڈنٹ کے پاس یہی ہے کہ وہ 10 دن اور ڈیلے کر دے, لیکن 10ویں دن اس مرتبہ اٹ ول بی ڈیم ٹو ہیو بیکم این ایکٹ. اس سے پہلے کسی مرحلے پر وہ ایکٹ نہیں بنے گا, نہ سمجھا جائے گا. تو یہ دونوں قوانین یہ ختم ہو چکے ہیں, ان میں کوئی یہ ایکٹ نہیں بنا. اور اس کے بارے میں اگر آپ ذرا تھوڑی سی اس میں تفصیل چاہیں تو میں نے آئین اس وقت ساتھ رکھا ہوا ہے. عموماً میں ازبری کرتا ہوں پر اس پر تاکہ یہ بڑی بحث بن جا رہی ہے, اس کو سمپلی دیکھیں. آرٹیکل 75 ہے جو اس پہ جو محیط ہے. آرٹیکل 75 کا پہلے سب آرٹیکل 3 پہلے دیکھ لیں میرے ساتھ, پھر میں باقیوں پہ جاؤں گا, پہلے پہ جاؤں گا. سب آرٹیکل 3 یہ کہتا ہے کہ کب ایکٹ بنے گا ایک بل کب ایکٹ بنے گا. when the president has assented or is deemed to have assented to a bill, it shall become law and be called an act of parliament. When the president has assented or deemed to have assented. اب پہلی دفعہ جب پریزیڈنٹ کو پاس جاتا ہے یہ بل تو 75 کا سب آرٹیکل 1 ہے. When a bill is presented to the president for assent, the president shall within 10 days assent to the bill, or in the case of a bill other than a money bill, return the bill to مجلس شورا. اور پھر مجلس شورا کے پاس لازم ہے کہ وہ جوائنٹ ہاؤس مشترکہ اجلاس بلائے اور پھر وہ اس کو پاس کرے. اب فرض کیجئے مشترکہ اجلاس بلا کے وہ پاس کر دیتی ہے, اور اب جب پریزیڈنٹ کے پاس دوسری مرتبہ پیش ہوتا ہے تو پھر یہ آئین کہتا ہے shall be presented to the president and the president shall give his assent within 10 days, failing which, وہ فرض کرو نہیں دیتا assent, failing which such assent shall be deemed to have been given. اب پہلی دفعہ یہ نہیں ہے. پہلے مرحلے پہ یہ بل تھے کہ پریزیڈنٹ کے پاس پہلی دفعہ گئے اور پریزیڈنٹ نے ان کو چلو اگر عملے نے واپس کیا یا نہیں کیا جو بھی ہوا, یہ اسپیکر کو 10ویں دن یہ ٹیک اپ کر لینا چاہیے تھا اور جوائنٹ سیشن بلا لینا چاہیے تھا تاکہ جوائنٹ سیشن دوبارہ یہ تکرار کر دے اس بل کی ٹو دی پریزیڈنٹ. یہ ایک سیمی ویٹو پاور دی گئی تھی پریزیڈنٹ کو, فل ویٹو پاور نہیں, سیمی ویٹو پاور. اور اس کے تحت ضروری تھا کہ اسپیکر صاحب جوائنٹ ہاؤسز بلاتے, جوائنٹ ہاؤسز بلا کے اس سے اکثریت سے ایک دن میں ہی گھنٹے میں ہی پاس کرا کے پریزیڈنٹ صاحب کے پاس واپس بھیج دیتے. پریزیڈنٹ صاحب کے پاس واپس جاتا تو اب ان کے پاس کوئی طریقہ نہیں تھا. 10 دن وہ انتظار بھی کرتے تو the bill would have be deemed to become an act. اور یہی دفعہ 3 جو میں نے پہلے پڑھی, when the president has assented or is deemed to have assented to a bill, it shall become law and be called an act of مجلس شورا. اب یہ لا نہیں بنے, یہ دونوں جو آرمی ایکٹ اور یہ دونوں یہ ابھی لا نہیں بنے. لیکن میں I'm sorry I'm cutting you short کیونکہ آرٹیکل 75 جو ابھی آپ نے پڑھ کر سنایا ہے یہ بہت ڈسکس ہو رہا ہے, اور آپ نے ابھی یہی آرٹیکل 75 کا جو 1 ہے, کلاز 1 ہے, اس کے اندر آپ نے ہی خود پڑھ کر سنایا کہ when a bill is presented to the president for assent, the president shall within 3 days 1 assent to the bill, 2 in case of a bill other than the money bill, return the bill to the Majlis Shura with a message requesting that the bill or any specified provision thereof be reconsidered and that any amendment specified in the message be considered. Assent تو president صاحب نے دی نہیں, تو 1A 75(1)A تو سائڈ پہ ہو گیا. 75(1)B جو ہے اعتزاز صاحب, اس کے اندر بڑا کلیئرلی ہے کہ منی بل تو یہ تھا نہیں, یہ تو بل ادر دین منی بل تھا. تو اس کے اندر پریزیڈنٹ صاحب کو پھر اس کے اوپر کوئی نوٹ یا میسج یا کچھ اس طرح کی کوئی ریکویسٹنگ نہیں لکھنی چاہیے تھی. تو کانسٹیٹیوشن میں لکھا ہوا ہے, wasn't he supposed to write a message? بھائی اب فرض کرو انہوں نے نہیں لکھا تو اسینٹ تو پھر بھی پرزیوم نہیں کی جا سکتی نا. اگر انہوں نے نہیں لکھا 10 دن وہ بیٹھے رہے ہیں تو اسپیکر کا کام ہے تو جوائنٹ سیشن بلا لینا کہ جی یہ نخرہ کر رہا ہے پریزیڈنٹ ہمارے ساتھ,
بہت زیادتی کر رہا ہے, امپورٹنٹ بل ہے, 10 دن سے بیٹھا ہوا ہے, اس کو پاس کرو اور پھر بھیجو پریزیڈنٹ کو تاکہ وہ پابند ہو اس کو کرنے کا. یہ ڈیرائیو کیا گیا تھا فرام دی امریکن سسٹم کے پریزیڈنٹ کے پاس ویٹو ہونا چاہیے. لیکن ہماری پارلیمنٹ نے یہ سوچا کہ ویٹو نہیں ہونا چاہیے. اگر کوئی میڈ کیپ لا پاس ہو رہا ہے, مثلاً کوئی جس میں بہت ہی دی جا رہی ہوں پاورز, بہت زیادہ ہی ڈرکونین پاورز ٹو دا اسٹیٹ, تو پھر اس وقت یہ ایک بریک لگا سکے تاکہ 20 دن کے لیے لوگوں کو سوچنا پڑے کہ یہ کیا ہو رہا ہے, ہونا چاہیے نہیں ہونا چاہیے. اب وہ بریک لگانے کا ایک بریک تو لگی, اس بریک پہ اٹ از ناٹ ڈیمڈ ٹو ہیو بیکم این ایکٹ اسینٹ, لیکن دوسری بریک اگر لگاتی اس مرحلے تک پہنچتے تو پھر وہ دوسری بریک لگاتا پریزیڈنٹ, تو پھر وہ ایکٹ بن سکتا تھا. اس طرح وہ ایکٹ آف پارلیمنٹ نہیں بنتا. اچھا ارتضیٰ صاحب, اب یہ کمپلیکیشن آ جاتی ہے کہ چلیے آئیڈیلی پریزیڈنٹ صاحب کو نوٹ لکھ کر بھیجنا چاہیے تھا, لیکن نہیں بھی بھیجا تب بھی اس کو ڈیم نہیں کرنا چاہیے. اب پرابلم یہ ہے کہ مجلس شورا کو یعنی پارلیمنٹ کو نہیں پتا کہ پریزیڈنٹ آفس کے اندر 10 دن سے زیادہ پڑا ہوا بل ہے تو یہ اسینٹ ہے یا نہیں اسینٹ ہے. تو مجلس شورا یا اسپیکر آف دا قومی اسمبلی کیسے وہ ڈیم کر لے کہ جی پریزیڈنٹ صاحب نے اسینٹ نہیں دی, کنسیڈرنگ کہ وہ جو دستخط کے لیے دستاویزات یا کاغذات گئے ہیں وہ ابھی پریزیڈنسی کے اندر ہی پڑے یا پریزیڈنٹ آفس میں ہی پڑے. ہاں, اگر وہاں ہی پڑے ہوئے ہیں اور نہیں تو پھر اسپیکر صاحب کو پتہ کرنا چاہیے تھا, کیونکہ اسمبلی تحلیل ہو رہی تھی, اسمبلی نے ختم ہو جانا تھا, جوائنٹ ہاؤسز بھی نہیں تھے مل سکنے اگر یہ وہاں پڑا ہی رہتا پریزیڈنٹ کے پاس ہی اور اس کے افسران نے نہ بھیجا ہوتا. فار انسٹنس یہی بات درست ہے اگر, تو وہ انہوں نے بھیجا ہی نہ ہوتا, انہوں نے روک لیا ہوتا کوئی اس قسم کا ہی, اور پریزیڈنٹ کو کہتے رہتے کہ جی بھیج دیا بھیج دیا بھیج دیا, تو پریزیڈنٹ اس پہ مطمئن ہو گیا ہوتا کہ بھیج دیا ہے اور میری اسینٹ کے ساتھ چونکہ نہیں گیا ہے اس لیے یہ جوائنٹ ہاؤسز بلائیں گے اور پھر آگے پروسیس چلے گی. اب اس میں یہ ضرور انکوائری کرنے کی بات ہے کہ کس نے اس طرح کیا ہے, اور پریزیڈنٹ کو چاہیے ایک سینئر آفسر اپنی سیکریٹریٹ میں سے اس کو مامور کریں تاکہ وہ انکوائری کرے, کوئی گریڈ 21 یا 22 کا آفسر جو ہو اس کو مامور کریں اس پہ انکوائر کرنے پہ. اور پریزیڈنٹ باقی پریزیڈنٹ ہے, اس کے استعفے دینے کے جو کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا, یہ اس کو کیوں استعفیٰ دینا چاہیے. He has to under Article 44(2). جی I'm sorry I'm cutting you short. یہ آرٹیکل 44(2) بھی میرے پاس ہی پڑا ہے, لیکن انڈر آرٹیکل 42 وہ کہتے ہیں سبجیکٹ ٹو دا کانسٹیٹیوشن a person holding the office as the president shall be eligible for re-election to that office but no person shall hold the office for more than 2 consecutive terms. لیکن مسئلہ یہ ہے اعتزاز صاحب کہ آفس آف دا پریزیڈنٹ کی بات ہو رہی ہے ادھر دا پریزیڈنٹ اگر وہ اپنے آفس کو کنٹرول نہیں کر سک رہے ہیں اور ان کو تقریباً 24 گھنٹے سے زیادہ کا ٹائم لگا ہے ریئیکٹ کرنے میں کہ قانون پاس ہو گیا ہے اور وہ پورے پٹے چل رہے ہیں ٹی وی چینلز کے اوپر, اخبارات کے اندر خبریں آ رہی ہیں, تو پھر یہ بھی تو سمجھا جا سکتا ہے جو کہ ابھی لوگ سمجھ رہے ہیں, اینڈ آئی ایم پریزنٹنگ دیٹ پوائنٹ آف ویو ٹو یو, کہ پریزیڈنٹ صاحب کی اس کے پیچھے کوئی سیاسی منطق ہو سکتی ہے, کوئی سیاسی مقصد ہو سکتا ہے اتنی دیر تک ویٹ کرنے کا. ان کو نہیں پتا تھا کہ یہ بل پاس ہو چکا ہے, ایکٹ بن چکا ہے اور ٹی وی کے اوپر آ رہا ہے, اتنی دیر کیوں لگی ریئیکٹ کرنے میں, وہ بھی پرسنل ٹویٹر سے. نہیں, میں نہیں سمجھتا کہ بدنیتی پرزیوم کی جا سکتی ہے, اور قانون کے تحت تو بدنیتی اگینسٹ سچ اے ہائی آفیشل ایز دا پریزیڈنٹ, تو presumption is against his mala fide or bad faith or attempting to do something in violation of the Constitution. The matter is simple. The only question is کہ کیا صدر کے دستخط ہیں اس سمری پہ کہ نہیں. کئی دفعہ ہوتا ہوگا, کئی سمری 2 مہینے 6 مہینے پڑی رہتی ہوں گی صدر صاحب کے دفتر پہ نہیں تو اور بہت سارے دفاتر پہ. اور جو انٹرسٹڈ پارٹی ہوتی ہے, اگر منسٹر آف فارن افیئرز یا انٹیریئر منسٹر نے سمری بھیجی ہے اور اس کو جلدی ہے
تو وہ اس کا پیچھا کرتا رہتا ہے. تو اس لیے پارلیمنٹیرینز کو اس کا پیچھا کرتے رہنا چاہیے تھا. یہ تو پارلیمنٹیرینز بھی کی بھی کوتاہی ہے نا. اچھا تو یعنی اعتزاز صاحب جنہوں نے move آئیڈیلی کیا بل یہ آئیڈیلی نہ دستخط ہے نہ نوٹ ہے. آئیڈیلی اگر پریزیڈنٹ صاحب دور رس سوچتے تو ان کو نوٹ لکھ دینا چاہیے تھا آپ کی نظر؟ لکھ دیتے تو کوئی حرج نہیں تھا, نہیں لکھا تو تب بھی کوئی حرج نہیں ہے. صحیح. اعتزاز صاحب میں پہلے مرحلے کے تو کوئی سیونگ کلاز میں کوئک بریک کی طرف جانا چاہ رہی ہوں. بریک کے فوراً بعد آتے ہیں واپس, کیونکہ اس کے بعد اور بہت سارے ریپریکشنز بن رہے ہیں. آج ایک عدالت بھی قائم ہوئی ہے جس نے کام کرنا شروع کی ہے انڈر آفیشیل سیکرٹ ایکٹ. اب اس کا کیا بنے گا, دیٹ از این امپورٹنٹ کوسچن. بریک کے بعد ڈسکس کریں گے. ویلکم بیک آفٹر بریک. بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کہ پریزیڈنٹ صاحب نے اسینٹ دی یا نہیں دی, اور اگر دی تو پھر کیسے دی, اور اگر نہیں دی تو پھر نوٹ کیوں نہیں لکھا. اعتزاز صاحب فرماتے ہیں کہ ضروری نہیں کہ نوٹ لکھیں. اعتزاز صاحب ایک اور اب اس کے آگے کے ریپریکشنز کے بارے میں بات کرتے ہیں ذرا. آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کے تحت ملک کے اندر پہلی اسپیشل کورٹ بنا دی گئی. اس اسپیشل کورٹ کے اندر سائفر کیس کے اندر شاہ محمود قریشی صاحب کو پیش بھی کر دیا گیا. اب اگر سوال یہ بن جاتا ہے کہ یہ تو ایکٹ بنا ہی نہیں ہے اور اس کو دوبارہ پریزیڈنٹ کے پاس بھیجنا چاہیے تھا, 10 دن ادھر وہ تھوڑا گرم ہو جاتا, اس کے بعد پھر واپس آتا, یہ somehow the other, تو پھر شاید بات بن سکتی تھی. ابھی اگر ایکٹ ہی نہیں بنا تو پھر ہاؤ ڈو وی گو اباؤٹ اٹ؟ اس اسپیشل عدالت کا کیا اس ٹائم پہ اسٹیٹس ہوا؟ ایسی عدالت کے لیے ایک ٹرمینالوجی ہے لاطینی جو کہ ہمارے قانون میں بھی اکثر استعمال ہوتی ہے, جس طرح وائڈ ایب انیشیو استعمال ہوتا ہے, میلا فائڈی استعمال ہوتا ہے. اس طرح اس کے لیے عدالت کے لیے ہے کورم نان جوڈس. اٹ از اے زیرو. اٹ از ناٹ اے کورٹ آف جسٹس. اٹ از جسٹ ناٹ اے کورٹ آف جسٹس. اٹ از ناٹ اے کورٹ. کورم نان جوڈس. تو یہ ایک عدالت جو کہ کسی لاء کے تحت نہیں بن رہی, ایک لاء جو بنا ہی نہیں لاء اس کے تحت بن رہی ہے, تو یہ تو پری میچور, یہ دے پٹنگ دا کارٹ بیفور دا ہارس والی بات ہو گئی. اب یہی میں کہتا ہوں, میں نے کئی دفعہ پروگراموں میں کہا ہے کہ یہ کیوں نہیں لوگ کوئی مطلب ہے سینسیبل بندے جا کے ایڈوائز کرتے آرمی چیف کو, وہ ان وکیلوں کی مشورے پر کیوں اکتفا کرتے ہیں جن کا سٹیک ہی یہ ہے کہ یہ غیر یقینی صورت چلتی رہے. آرمی چیف کی طرف ہم کیوں جا رہے ہیں؟ وہاں تو پرائم منسٹر تھے نا اس ٹائم پر. پرائم منسٹر اور پارلیمنٹ نے اس بل کو پیش کیا, اس کو پاس کیا, پریزیڈنٹ کے پاس بھیجا, تو اس کے اندر آرمی چیف کا کردار کدھر سے آ گیا؟ نہیں, وہ آرمی چیف کا کردار ادھر سے آ جاتا ہے کہ اکثر یہی سمجھا جاتا ہے کہ وہ کین ہیں بہت اس معاملے میں, پر ان کو یہ بتانا چاہیے کہ یہ ایسا قانون جو بنا ہی نہیں, قانون ہی نہیں, سٹل بورن ہے, سٹل بورن قانون. اس کو عدالت بھی اس کو ہٹا دے گی, اس کو نہیں تسلیم کرے گی کہ پریزیڈنٹ از ڈیم ٹو ہیو گیون کنسینٹ ان دی فرسٹ اسٹیج, جہاں لکھا ہوا ہی نہیں, اور جس سٹیج پہ لکھا ہوا ہے وہ سٹیج آئی ہی نہیں, وہ جوائنٹ ہاؤسز کے بعد آنی ہے, اور بل بیچ میں ہی رہ گیا. Isn't this the fault of PMLN, پیپلز پارٹی اور JUI اور جتنی بھی جماعتیں پارلیمنٹ میں بیٹھی ہوئی تھی؟ آپ کی اپنی جماعت ادھر پارلیمنٹ میں بیٹھی تھی, رضا ربانی صاحب نے آواز بلند کی ہے, کامران مرتضیٰ صاحب نے آواز بلند کی ہے, میرے خیال میں سینیٹر مشتاق نے شاید آواز بلند کی تھی اس بارے میں. کچھ چند چیدہ لوگ تھے, باقی سارے تو پاس کرنے میں پیش تھے اس پہ. تو ادھر تو پارلیمنٹ کا الزام ہم اٹھا کر کس طرح سے کسی کے کندھوں پہ ڈال سکتے ہیں؟ پیش ہوں گے, پر یہ ذمہ داریاں جو تھیں اس بل کی, یہ بل کی تو انٹیریئر منسٹر, لاء منسٹر اور ڈیفنس منسٹر اینڈ پرائم منسٹر, ان چار پہ تھی ہے ایسے بل کی, کیونکہ بلز اسائنڈ ہوتے ہیں.
ये फॉरेन मिनिस्ट्री का बिल तो नहीं था, ये एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री का बिल तो नहीं था, ये बिल इन 4 वजारतों में होंगी, वो चारों की चारों नून की वजारतें थी। सही, ठीक। अच्छा, अब मुझे बताएं एतजाज साहब, लास्ट 2-3 क्वेश्चन। एक तो वो जो सेक्रेटरी साहब को फारिग किया है, जो प्रेसिडेंट के सेक्रेटरी थे, अगर वो वाकई में कॉम्प्रोमाइज़ था प्रेसिडेंट का ऑफिस, तो उनकी सज़ा क्या होगी? कोई भी, सिर्फ सेक्रेटरी नहीं, जो भी इन्वॉल्व हुआ, उनकी सज़ा क्या होगी? ये डिपेंड करता है कि किस किस्म का जुर्म किया उन्होंने। 7 उनके से रह गया है कि उन्होंने नहीं भेजा, किसी मकसद के साथ नहीं भेजा। अगर किसी मकसद के साथ नहीं भेजा तो किसकी इआनत थी उनको। और फिर ये कि वो दूसरी तरफ से ये पार्लियामेंट की तरफ से इन्हीं 4 वज़ीरों की तरफ से क्यों नहीं ये आई डिमांड के ये हमारे बिल हैं, ये एक्ट नहीं बने, इनको जल्दी से एक्ट बनाओ। वजारतें तो भागती फिरती हैं अपने बिल्स को पास कराने के लिए, और यहाँ ये बिल को पास कराए बगैर ये समझे, ये इनकी लॉ मिनिस्ट्री की भी तो ज़्यादती है ना, कि ये समझे कि बस प्रेसिडेंट ने अगर हाथ पे हाथ रख के पहले मरहले पे कुछ नहीं किया तो वो बिल एक्ट हो जाएगा। वो एक्ट होगा दूसरे मरहले के बाद, और आइन ने स्पेशली लिखा है, डिस्टिंक्शन है पहले मरहले में जहाँ वो कहता है शैल गिव असेंट, और दूसरी जगह कहता है शैल गिव असेंट विच इफ नॉट गिवन शैल बी प्रिज्यूम्ड। तो वो एडिशनल वर्ड इधर हम इंटेंट की बात कर रहे हैं, हम इधर इंटेंट की बात कर रहे हैं कि देखना पड़ेगा कि जो हमला था उसकी इंटेंट क्या थी, क्या मेलफायदे थी, क्या गलती हो गई, भूल गए, क्या इंटेंट थी, उसके हिसाब से सज़ा होगी। तो इन्नमल अमालु बिन्नियात, अगर हम इनकी इंटेंट की बात कर रहे हैं तो फिर प्रेसिडेंट साहब की इंटेंट के ऊपर भी सवाल किया जाएगा कि प्रेसिडेंट साहब ने नोट क्यों नहीं लिखा, या प्रेसिडेंट साहब ने क्यों नहीं भेजा, या प्रेसिडेंट साहब ने असेंट या इसके बारे में अगर अभी ट्वीट कर सकते थे पहले क्यों नहीं ख़त लिख दिया किसी को, या रिमार्क्स लिख दिए, या ही हैज़ पास सो मेनी एक्ट्स, सो मेनी बिल्स हैव बीन साइंड बाय हिम, को पहली दफ़ा नहीं था, 5 साल से ये काम कर रहे हैं। तो क्या हम उधर भी इंटेंट के ऊपर सवाल कर सकते हैं? अगर हमले की इंटेंट पे सवाल कर सकते हैं तो नहीं, प्रेसिडेंट की भी को भी आई एम श्योर अकॉर्डिंग टू ए प्रॉपर कंस्ट्रक्शन इम्पीच किए जा सकता होगा, इस पे जा सकता है आई थिंक। पर प्रेसिडेंट का जब तक प्रेसिडेंट है, और अभी तो इम्पीचमेंट की कोई पॉसिबिलिटी नहीं है क्योंकि दोनों हाउसेज ही नहीं है, तो उसको इम्पीच करने का कोई है ही नहीं। बट ही मे रिज़ाइन, बट आई एम श्योर ही शुड नॉट रिज़ाइन, ही शुड स्टे देयर, नोबडी कैन टच हिम और एज प्रेसिडेंट। ये इंक्वायरी होनी चाहिए इस बारे में कि ये इन्होंने अफसरों ने क्यों किया, और अफसरों का अगर ये डिफेंस होगा कि हमने नहीं किया, हमें तो कहा गया, प्रेसिडेंट नहीं कहा हमें यूं करो, अब हम पे डाल रहे हैं, उसका भी शहादत और एविडेंस होनी चाहिए। इस पे इंक्वायरी होनी चाहिए, एंड द प्रेसिडेंट शुड हिमसेल्फ अपॉइंट एन इंडिपेंडेंट इंक्वायरी ऑफिसर फ्रॉम हिज सेक्रेटेरिएट who is superior to the persons who have been sent back to the establishment division, क्योंकि सीनियर अफसर होगा उनसे तो इंक्वायरी कर सकेगा। Right. वो करे इंक्वायरी, बिल्कुल करे, होनी चाहिए। राइट, एतजाज अहसन साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग मी इन द शो, इट वाज अ प्लेजर हैविंग यू। इसी के साथ ब्रेक की तरफ जाएंगे, ब्रेक के बाद वापस आते हैं तो फिर मजीद इस टॉपिक के ऊपर गुफ्तगू करेंगे। सी यू आफ्टर द ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। नाज़रीन, कल से एक बहुत बड़ी जो कंट्रोवर्सी बनी हुई है आरिफ अलवी साहब के ट्वीट के हवाले से कि प्रेसिडेंट की तरफ से ट्वीट किया जाता है, कोई ऑफिशियल तरीक़ाकार नहीं होता, कोई लेटर नहीं लिखा जाता, कोई रिमार्क्स नहीं होते, बिल के ऊपर साफ साफ
ट्वीट किया जाता है और माजरत मांगी जाती है। ये एक बहुत बड़ी कंट्रोवर्सी तो बन चुकी है, लेकिन उस कंट्रोवर्सी के पीछे जो कानूनी पहलू हैं वो हम डिस्कस भी कर रहे थे अभी एतजाज़ हसन साहब के साथ थोड़ी पहले, और साथ ही साथ सियासी पहलू भी। लेकिन अब प्योरली कॉन्स्टिट्यूशन इससे आगे किधर की तरफ लेकर जाएगा, क्योंकि ऑब्वियसली सियासी मामलात में और कुछ मंजे हुए सियासतदानों की तरफ से कहा जा रहा है कि जो 75 सालों में नहीं हो सका वो प्रेसिडेंट साहब ने एक ट्वीट के जरिए कर दिया है। तो बड़ी खबर, लेकिन इस बड़ी खबर के पीछे क्या कोई सदाकत है कि कुछ इस तरह का मामला हुआ होगा? अगर है तो फिर उसका क्या तरीकाकार होगा? कौसैन फैसल साहब हमारे साथ मौजूद हैं, इज ए सीनियर लॉयर। बहुत शुक्रिया कौसैन साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। इट्स अ प्लेजर हैविंग यू इन द शो। आरिफ अलवी साहब ट्वीट करते हैं, सदर साहब, एंड दिस इज नो पर्सन, दिस इज द प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान, जो कि हेड ऑफ द स्टेट होता है। वो ट्वीट करते हैं और वो कहते हैं कि जी मैंने तो साइन नहीं किया इन 2 बिल्स के ऊपर, मेरी तरफ से इसको वापस भेज दिया गया था, अमले ने 10 दिन के अंदर वापस नहीं भेजा, गड़बड़ हो गई, आज सेक्रेटरी साहब को भी फारिग कर दिया जाता है। अगर फॉर एग्जाम्पल हाइपोथेटिकली अमला स्टाफ कॉम्प्रोमाइज हो गया कौसैन साहब, तो फिर क्या सज़ा क्या होगा? देखिए, कॉन्स्टिट्यूशन में प्रेसिडेंट के चैप्टर में कहीं प्रेसिडेंट को एक शख्स के तौर पे ज़ाहिर नहीं किया गया। इट इज़ द ऑफिस ऑफ द प्रेसिडेंट। अगर टर्म की बात करें तो तब भी कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ है कि टर्म ऑफ द ऑफिस ऑफ द प्रेसिडेंट। ओथ की बात करें तो ओथ भी लिखा ओथ टू द ऑफिस ऑफ द प्रेसिडेंट। तो ऑफिस में जो कुछ हो रहा है उसकी ज़िम्मेदारी प्रेसिडेंट साहब पे ही आती है। ही इज़ द हेड ऑफ द स्टेट, ही इज़ द हेड ऑफ द ऑफिस ऑफ द प्रेसिडेंट एज वेल, बीइंग इलेक्टेड इनकम्बेंट प्रेसिडेंट। अगर आप इस पहलू को ऐसे देखें कि ये इतनी अहमियत क्यों इख्तियार कर गया मसला, बहुत सारे जो लोग हैं इसको 9 मई के वाक़यात से जोड़ रहे हैं। सही। मेरा ख़्याल है कि ऐसी कोई बात नहीं है। मैं एक छोटी सी मिसाल देता हूँ। अंग्रेज़ दौर में जब ज़ाब्ता फ़ौजदारी बना तो उसमें लिखा हुआ है कि रात को पोस्टमार्टम नहीं हो सकता। राइट। उस वक्त बिजली का मामला था। आज पुलिस ब्यूरो ने इसको रूल्स में अमेंडमेंट ले आए हैं कि रात को भी हो सकता है। लेट्स सपोज चेक डिसऑनर का एक ऑफेंस है, वो पहले नहीं था, ये अर्ली 2000 में आया ये, तो उसकी इन्वेस्टिगेशन के बारे में पुलिस रूल्स खामोश हैं। तो क्या उस पर लेजिस्लेशन नहीं होगी? क्या रूल्स नहीं बनने उस पर? अगर फ़र्ज़ करें कि आर्मी को या आपकी स्टेट को ज़रूरत पड़ रही है कि कुछ ऐसी चीज़ें हैं, ऐसे अवामिल हैं जिसको आपने पीनल लॉ में लेके आना है, तो पार्लियामेंट मुख्तार है, पार्लियामेंट सावरन है, पार्लियामेंट ये सारी अमेंडमेंट्स कर सकती है, नंबर 1। नंबर 2, जो नाकदीन इस अमेंडमेंट के ये समझ रहे हैं कि इसको 9 मई के वाक़यात से किसी तरीके से जोड़ा जा सकता है, तो मेरा उनको जवाब ये है कि अगर कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ें, लॉ पढ़ें, तो वो उन पे इतलाक़ नहीं होगा 9 मई के वाक़यात पे। सही। लेकिन मसला ये है कि यहाँ तो बड़ा क्लियर है ना, आर्टिकल 75 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, 2 तरीके हैं। प्रेसिडेंट साहब एक तो ये कर सकते थे कि वो या तो असेंट दे देते, कहते कि ठीक है मैं एक्सेप्ट करता हूँ। दूसरा तरीका ये था कि नोट लिख कर भेज देते। अब जब प्रेसिडेंट साहब ट्वीट करते हैं, चाहे उसको 9 मई के वाक़यात से लोग जोड़ रहे हो या ना जोड़ रहे हो, लेकिन सवाल ये पैदा होता है जब प्रेसिडेंट साहब ट्वीट कर रहे हैं तो क्या उन्होंने कोई नोट लिखा था या उन्होंने नोट नहीं लिखा था? और अगर नोट नहीं लिखा था तो फिर उसको कैसे कंसिडर किया जाएगा? क्या उसको असेंट कंसिडर किया जाएगा? 10 दिन का लैप्स हो गया, 13 दिन तक उनके दफ्तर के अंदर पड़ा रहा मामला। हाउ विल दिस गो अबाउट लीगली? देखिए, जो इस अमेंडमेंट के नाकदीन है वो एक मुख्तलिफ तरीके से इसकी इंटरप्रिटेशन कर रहे हैं। राइट। असल इंटरप्रिटेशन अगर देखी जाए तो आर्टिकल 75 के 4 सब क्लॉजेज़ हैं और चारों के बाद फुल स्टॉप आ रहा है, किसी के बाद सेमी कोलन नहीं आ रहा। सेमी कोलन आने का मतलब ये है कि वो कॉन्टिन्यूएशन में नहीं है, वो चारों प्रोविजंस डिसजंक्टिव हैं। सही। 2 सिनारियोज हैं जो 1 और 2 में लिखे हुए हैं। अब 1 के मुताबिक अगर प्रेसिडेंट साहब ने वो एसेंट नहीं दिया और एसेंट ना देने की सूरत में उन पे ये लाजिम था कि वो एक नोट, एक रिक्वेस्ट या जो भी उनको तहफ़्फ़ुज़ था वो लिख के पार्लियामान को भेजते और उसको फिर क्लास 2 के तहत फिर प्रोसेस पे डाला जाता। चूँकि जो क्लास 1 है उसका प्रोसेस ही नहीं मुकम्मल हुआ, तो क्लास 2 के में जो प्रोसेस दिया हुआ है दोबारा उसको री एवेल्यूएट करने का, वो बिल्कुल दैट विल नॉट कम इन टू प्ले। और आप स्ट्रेट अवे रीडिंग डाउन के प्रिंसिपल पे क्लास 3 पे चले जाएंगे और क्लास 3 में लिखा वाज़े तौर पे लिखा हुआ है कि अगर प्रेसिडेंट साहब जो हैं वो एसेंट नहीं देते तो 10 दिन की ब्रैकेट में इट इज़ डीम टू हैव बीन अ लॉ।
وہ پہلے تو آرٹیکل 75(1) کے اندر بھی لکھا ہوا ہے ود ان 10 days اور پھر 3 کو کیا ہوا کہ when the president has assented 5 or is deemed to have assented to a bill it shall become a law and be called an act of Majlis Shura Parliament. But the problem is یہاں پریزیڈنٹ صاحب کہہ رہے ہیں کہ نہیں میں نے یہ کیا ہی نہیں ہے. دیکھیے اب کیا کریں؟ بات یہ ہے کہ پریزیڈنٹ صاحب کیسے کہہ سکتے ہیں کہ میں نے سائن بھی نہیں کیا اور میں نے واپس صاحب بھیج دیا. انڈیویجول نہیں ہیں. پریزیڈنٹ صاحب ایک آفس کو, اور اگر آفس کمپرومائز ہو جائے پھر کیا؟ آفس اگر کمپرومائز ہو جائے تو پھر ان کو اپنی نااہلی پہ مستعفی ہو جانا چاہیے. مطلب ابھی پریزیڈنٹ صاحب کے پاس آبویسلی دیکھیں ایک بڑا سمپل سا ہے, آپشن یہی اگر ہے فرض کریں کہ وہ ٹویٹ کر رہے ہیں اپنے پرسنل اکاؤنٹ سے کر رہے ہیں, وہ پرسنل کیپیسٹی میں ٹویٹ مورلی نہیں کر سکتے. ہی از دا پریزیڈنٹ آف پاکستان, رائٹ. ٹھیک ہے. پاکستان میں بہت سارے ایسے اقدامات ہیں جو روز کے روز پریزیڈنٹ کے نام پہ کیے جا رہے ہوتے ہیں. وہ پریزیڈنٹ جو ہے آرم فورسز کا چیف ہے. پریزیڈنٹ مطلب کہ ایسے نہیں ہے کہ ادھر وہاں پہ ان کو کنسلٹیشن دینے کے لیے ہائی کورٹ کے ایک ریٹائرڈ جج صاحب موجود ہوتے ہیں جو ان کے لا ونگ کو ہیڈ کرتے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ ان کو یہ پتہ نہیں تھا, وہ پہلے بھی بہت سارے بلز واپس بھیج چکے ہیں. اور یہ سوال واقعی میں اٹھایا جا رہا ہے کہ آپ کو پہلی دفعہ تو نہیں ہے, پچھلے تقریباً 4-5 سال سے عارف الوی صاحب لگے ہوئے. اور ایک بات میں واضح کرتا چلوں کہ 2 ٹویٹس آئے ہیں, ایک پریزیڈنٹ صاحب کے پرسنل اکاؤنٹ سے آیا اور آج جو ہے وہ پریزیڈنٹ آفس سے آیا, جو سیکریٹری. دونوں میں یہ بات نہیں لکھی ہوئی کہ آرٹیکل 75 کلاس 1 سب کلاس بی کے تحت کسی قسم کی ریکویسٹ یا میسج کمیونیکیٹ کیا ہو پارلیمان کو, کوئی نوٹ لکھا ہو کہ یہ میری آبزرویشنز ہیں, یہ میری ریزرویشنز ہیں, ان کو ایڈریس کریں. اگر وہ نوٹ مسنگ ہے, وہ میسج مسنگ ہے, تو پھر جو 75 آرٹیکل 75 کی کلاس 2 ہے that will not come into play. رائٹ. قاسم فیصل صاحب تھینک یو ویری مچ. اعتزاز احسن صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود تھے. اب یہ معاملہ جو ایف آئی آر کے اندر ہے کہ بیسکلی چیئرمین پی ٹی آئی شاہ محمود قریشی صاحب انہوں نے سائفر میں موجود جو اطلاعات ہیں وہ غیر مجاز ان ریلیٹڈ ان آتھورائزڈ پرسنس کے تک پہنچائی ہے اور حقائق کو تروڑ مڑوڑ کے پیش کیا. اب یہ کیس تو چل رہا ہے, اس کے اندر آبویسلی آ جاتا ہے رانگ فل کمیونیکیشن آف انفارمیشن. اس کے اندر ڈیفینیٹلی اے پرسن گلٹی آف این offence under this section shall be punishable where the offence is committed in a contravention of clause A or in any other case with imprisonment of a term which may extend to 2 years or a fine or with both. یہ صورتحال ڈیولپ ہوئی ہے. اب اس کو قانون کنسیڈر کیا جائے گا نہیں کیا جائے گا, میرے خیال میں ایک اور قانونی اور عدالتی جنگ شروع ہوگی. آلریڈی پاکستان تحریک انصاف اس کو عدالت کے اندر لے کر جا چکی ہے. اٹ ول انفولڈ ان اے ویری انٹرسٹنگ وے. ول کیپ این آئی آن دیٹ. تب تک انیکا نثار کو اجازت دیجیے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. ناصر.